सांप तालिब था दीदार सरकार का, एड़ी काम कर रही थी दीवार का, आंसू निकल पड़े कदम हटा नहीं जाहिद, कमाल इश्क था यार गार का। हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु खलीफा अव्वल हैं। इसी महीने की 22 तारीख को, जमादुल आखिर की 22 तारीख को विसाल पाक है। तो देखिए, आज हमारी जो नई जनरेशन है, नई नस्ल है, उनको तमाम फिल्मी स्टारों के जन्मदिन याद रहते हैं, उनके डायलॉग याद रहते हैं, बहुत सी बातें, बहुत सी एक्टिंग उनकी याद रहती है और याद भी करते हैं और उनको फॉलो भी करते हैं। लेकिन अगर हमारे नई नस्ल को, नई जनरेशन को अगर याद नहीं है तो हमारे असलाफ की तारीख़ याद नहीं है, सहाबा इकराम की तारीख़ याद नहीं है, खुलाफाए राशिदीन की तारीख़ याद नहीं है। तो ये याद होनी चाहिए, हमारी कौम के हर बच्चे को पता होना चाहिए हज़रत अबू बकर सिद्दीक कौन थे, उनकी ज़ात क्या है, उनका मकाम क्या है, उनका मर्तबा क्या है। बहुत कम लोग हैं जो जानते हैं, लेकिन मैं कहूँगा कि हमें याद होना चाहिए, क्योंकि कहा है कि अपनी तारीख़ को जो कौम भुला देती है, सफ़ाए दहर से वो खुद को मिटा देती है। इसलिए हमें अपनी तारीख़ को याद रखना होगा और नई नस्ल तक तारीख़ को पहुँचाना भी होगा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक की वो ज़ात है कि जिन्होंने मर्दों में सबसे पहले कलमा पढ़ा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु की ज़ात वो है कि जिन्होंने सबसे पहले नबी पाक की बारगाह में 40,000 दीनार का नजराना पेश किया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु की ज़ात वो है कि सबसे पहले इस्लाम में तकरीर की तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने की है। काबतुल्लाह में खड़े होके इस्लाम की हक्कानियत को बयान कर रहे अबू बकर सिद्दीक, आप देखें, रईस मक्का थे, ताजिर थे, एक बहुत बड़े अमीर कहलाते थे, लेकिन इस्लाम की बका और तहफ़्फ़ुज़ के लिए, इस्लाम को फैलाने के लिए लोगों के आपने जो है गालियों को सुना, मार खाई। जब आपने पहली तकरीर की तो लोगों ने आपको मारना शुरू कर दिया, आपको बेतहाशा मारा जाता है, लेकिन सर से खून भी निकला, बेहोश हो गए, ख़ानदान वाले उठा कर ले गए। लोगों ने सोचा कि अब हज़रत अबू बकर सिद्दीक बचेंगे नहीं। सुबह से शाम हो जाती है, आप पर गशी तारी रहती है, बेहोश रहते हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं, जब शाम होती है और आप अपनी गशी से बाहर आते हैं, बेहोशी ख़त्म होती है, होश आता है हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु को, तो ऐ मुसलमानों, आप इश्क देखें, मोहब्बत देखें रसूल से, कितना प्यार, कितना इश्क हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने किया। आप बेदार हुए, बेहोशी से बाहर आए, होश आया, तो आपने सबसे पहले किसी के बारे में नहीं पूछा। सबसे पहले अगर पूछा तो ये पूछा, मेरी माँ मुझे ये बताओ मेरे नबी कैसे हैं, मेरे नबी का हाल कैसा है। ख़ानदान वाले कहने लगे, इन्होंने तो फिर उसी नबी का जिक्र करना शुरू कर दिया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु अर्ज़ करते माँ से, माँ उस वक्त तक रोटी या खाना नहीं खाऊंगा जब तक मैं अपने नबी का दीदार ना कर लूँगा। तो ये इश्क है, इसीलिए आला हजरत फरमाते हैं, इश्क तेरे सदक़े जलने से छुटे सस्ते, जो आग बुझा देगी वो आग लगाई है। तो इसे इश्क कहते हैं, ये मोहब्बत होती है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक की वो ज़ात है कि जिनके वालिद भी सहाबी हैं, जिनकी वालदा भी सहाबिया हैं, जिनके बेटे भी सहाबी हैं, जिनके पोते भी सहाबी हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु की ज़ात वो है, आप तारीख़ का चैप्टर पढ़ के देखें। जब हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ाहिरी पर्दा किया तो तारीख़ बताती है कि तमाम चारों तरफ से इस्लाम पर हमले होने लगे। कोई कहता अब इस्लाम को बचाने वाला कोई नहीं, कोई कहता है कि अब इस्लाम मिट जाएगा, कुरान को ख़त्म कर दिया जाएगा, ये तमाम पैगामात मिटा दिए जाएंगे। कोई नमाज का इनकार करने लगा, कोई आवाज़ लगाता कि मैं ज़कात नहीं दूंगा, कोई ज़कात का इनकार करने लगा। जमात ऐसी पैदा हुई जिन्होंने ज़कात को देने से इनकार कर दिया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने तलवार निकाली और ऐलान कर दिया है, लोगों, इस्लाम फैलाने के लिए अगर कोई गाली देगा तो हम सह लेंगे, कोई बुरा कहेगा हम सुनेंगे, कोई हमारी राहों में कांटे बिछाएगा हम उन कांटों पे से गुजर जाएंगे, लोग पत्थर मारेंगे हम उसको बर्दाश्त कर लेंगे। लेकिन ये याद रख लो, अगर इस्लाम के निज़ाम को कोई बदलना चाहेगा, इस्लाम के कवानीन में कोई रद्द बदल करने की कोशिश करेगा, इस्लाम के कानूनों का अगर कोई उल्लंघन करेगा और इनकार करेगा, तो ये समझ लेना कि इस्लाम फैलाने का तरीक़ा और है, इस्लाम को बचाने का तरीक़ा और है। कितना मुकाबला किया, चारों तरफ से हमले हो रहे थे। कोई कह रहा था कि मैं नबी हूँ, बहुत से लोगों ने
ایسا کیا کہ نبی ہونے کا دعویٰ کر دیا۔ حضرت ابو بکر صدیق نے ان تمام فتنوں کا ڈٹ کر مقابلہ کیا اور ان کو نست و نابود کر کے اسلام کے پرچم کو بلند فرما دیا۔ کون ہے حضرت ابو بکر صدیق؟ ان کی ذات یہ ہے کہ آپ نبی پاک کو اپنے کاندھوں پر اٹھاتے ہیں۔ آپ دیکھیں حضرت ابو بکر صدیق کا مقام و مرتبہ کیا ہے۔ ہجرت کی رات ہے تو نبی پاک کے ساتھ میں ہیں، غار ثور میں ہیں تو سب سے پہلے داخل ہو کے صفائی کرتے ہیں اور وہاں جتنے چھید تھے، جتنے سوراخ تھے، سب پر کپڑا پھاڑ کے لگا دیتے ہیں، اور ایک سوراخ اگر خالی رہ جاتا ہے تو وہاں اپنی ایڑی لگا دیتے ہیں۔ وہیں سے وہ سانپ نکل کے آنے والا تھا جو مشتاق تھا، جو دیدار کا طلبگار تھا۔ میں نے ایک تاریخ میں پڑھا، یہ وہ سانپ تھا جس نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے مکے کا پتہ پوچھا کہ راہ مکہ کون سا ہے۔ حضرت عیسیٰ نے فرمایا، اے سانپ تو کیوں پوچھتا ہے؟ سانپ نے کہا، اے عیسیٰ علیہ السلام، میں نے سنا ہے مکے کی سرزمین پر نبی آخر الزماں تشریف لے کر آئیں گے اور میں یہ چاہتا ہوں کہ میں ان کا دیدار کروں۔ اور یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، سانپ کی عمریں بہت لمبی ہوتی ہیں۔ ایک روایت میں نے پڑھا کہ سانپ جب 1000 سال کا ہو جاتا ہے تو اس کے شریر پر بال اگاتے ہیں، اور جب 2000 سال کا ہو جاتا ہے تو سانپ گنجا ہو جاتا ہے۔ اور ایک روایت میں یہی وہ سانپ ہوگا جو ڈسے گا ان لوگوں کو جو زکوٰۃ نہیں دیا کرتے۔ تو سانپوں کی عمر بہت لمبی ہوتی ہے۔ تو 500 سال سے زیادہ ہو گئے تھے اس سانپ کو اس غار کے اندر انتظار کرتے ہوئے۔ آج جب دیدار کا دن آیا تو تمام راستوں کو اس نے بند پایا اور جہاں طاقت لگا سکتا تھا لگائی، اور ایڑی پر ڈسا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے۔ حضرت صدیق اکبر کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ زہر کا اثر جب آپ کو ہوا تو آپ کی آنکھوں سے آنسو نکلے، نبی پاک کے رخسار پر گرے۔ حضور نے آنکھیں کھولی، ارشاد فرمایا، ابو بکر کیا بات ہے؟ رونے کی وجہ، ریزن کیا ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ عرض کرتے ہیں، آقا کوئی چیز ہے جو مجھے ڈس رہی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابو بکر ایڑی کو ہٹا دو، وہ سانپ ہے جو ہمارے دیدار کے لیے آنا چاہتا ہے۔ سانپ باہر نکل کے آتا ہے، نبی پاک کا دیدار کرتا ہے، وہ واپس چلا جاتا ہے۔ جہاں ڈسا تھا سانپ نے وہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے لعاب دہن لگایا اور زہر کا اثر ختم ہو جاتا ہے۔ یہ نبی کا معجزہ ہے کہ تھوک لگا دیں تو زہر کا اثر ختم ہو جاتا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق کی وہ ذات ہے کہ نبی پاک کے ہر سفر میں آپ ساتھ رہے، ہر جنگ میں آپ ساتھ رہے، ہر جگہ آپ جو ہے مصطفیٰ کے ساتھ رہے۔ ہجرت کی رات آپ دیکھیں، کبھی آگے چلتے ہیں، کبھی پیچھے چلتے ہیں، کبھی دائیں چلتے، کبھی بائیں چلتے ہیں۔ میرے نبی نے ارشاد فرمایا، ابو بکر یہ کیا معاملہ ہے، یہ کون سا عمل ہے تمہارا؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ عرض کرتے ہیں، آقا میں اس لیے آگے پیچھے دائیں بائیں ہو رہا ہوں، اگر دشمن کا کوئی تیر آئے تو وہ سب سے پہلے مجھے لگے، آپ کو نہ لگے۔ تو یہ عشق ہے، محبت ہے یہ حضرت صدیق اکبر کی، اور وہ مقام اللہ نے آپ کو عطا فرمایا ہے۔ انبیاء اور رسولوں کے بعد اگر سب سے اعلیٰ افضل بشر کوئی ہیں تو وہ حضرت صدیق اکبر کی ذات ہے۔ یہ مقام اللہ نے عطا کیا۔ حالانکہ کچھ لوگ آج ایسے ہیں جو آپ کی شان کو کم کرنا چاہتے ہیں، گھٹانا چاہتے ہیں، اور آپ کی شان میں گستاخیاں کیا کرتے ہیں، برا بھلا کہا کرتے ہیں، اور نہ جانے کون کون سی فبدیاں وہ کسا کرتے ہیں۔ لیکن یہ جان لیں کہ جو صدیق اکبر کا نہیں ہے وہ حضرت علی کا بھی نہیں ہے۔ حضرت صدیق اکبر سے جو پیار کرے گا، حضرت عمر سے جو پیار کرے گا، حضرت عثمان غنی سے جو پیار کرے گا، مولا علی اسی سے محبت کریں گے، مولا علی اسی کو جنت میں لے کر جائیں گے، نہ حضرت علی اسے جنت میں نہ جانے دیں گے۔ جو تمام صحابہ کا گستاخ ہوگا، یہ یاد رکھ لیجئے گا، کسی صحابی کی شان میں ادنا گستاخی بھی کفر ہے، ایمان کو آپ کے ختم کر دے گی۔ اس لیے تمام صحابہ سے محبت کرنی چاہیے۔ اور 22 جمادی الاخر، آج 21 ہے کل 22 ہے، تو تمام مسلمانوں کو چاہیے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی محبت میں مبتلا ہو کر، سرشار ہو کر ان کے نام کی فاتحہ خوانی کرائیں، اور جو ہے محفلیں سجائیں اور ان کا ذکر اپنے گھروں پر کرائیں، اور ان کے تمام واقعات کو سنیں، ان کی زندگی کے بارے میں پڑھیں اور سنیں کہ کس طرح حضرت صدیق اکبر نے بتایا ہے کہ رسول سے محبت کیسے کی جاتی ہے، اور دین اسلام پر عمل کیسے کیا جاتا ہے، اور دین کے لیے قربانی کیسے پیش کی جاتی ہے۔ تو میں یہی کہوں گا، اللہ تبارک و تعالی ہم سبوں کو صحابہ کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔